लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। 30 साल पुरानी लाहौर के अंडरवर्ल्ड की जो दुश्मनी थी फिर जाग उठी। टीपू टकावाला का जानशीन अमीर बलाज 2 दिन पहले कत्ल हो गए। ये तफ्तीश कहां तक पहुंची, कत्ल करवाने वाले कौन, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। 2 दिन पहले चूंग के इलाके एक निजी सोसाइटी पार्क व्यू में साबिक डीएसपी सैयद इकबाल के बेटे की दावत वलीमा था। उसमें 2000 से जायद लोगों की शिरकत थी, जिसमें अमीर बलाज को भी इनवाइट किया गया था और वहां पर साबिक अफसरान और हाजिर ड्यूटीज अफसरान की भी मौजूदगी थी। और इसी के दौरान ये एक साबिक डीएसपी जो अमीर बलाज के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, उसके बेटे का दावत वलीमा था। और जैसे ही अमीर बलाज वहां पर आते हैं और वहां पर सिक्योरिटी इंतहाई सख्त थी, क्योंकि अमीर बलाज जब भी बाहर निकलते हैं तो 20 से 30 उनके साथ अफराद होते हैं, उनके गनमैन होते हैं, उनका भाई होता है, उनके दोस्त होते हैं। और क्योंकि उनकी दुश्मनदारी है, क्योंकि उनको पता है कि इन पे पहले भी ये कातलाना हमला हो चुका है, इसलिए अपने मुहाफिजों के साथ वो निकलते हैं। और जिस जगह दावत वलीमा था पार्क व्यू में, और वहां पे भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम थे, क्योंकि वहां पर हाजिर ड्यूटी ऑफिसर भी मौजूद थे पुलिस के, और उनकी भी सिक्योरिटी थी और मीर बलाज की अपनी भी सिक्योरिटी थी। लेकिन कहा यह जा रहा है कि ये 4 लोग हमला आवर वहां पर ताक लगाए बैठे थे, और जैसे उनको मौका मिला तो वो अमीर बलाज के साथ एक बंदा आया, उसने सेल्फी लेने के लिए उसे कहा। तो जैसे ही अमीर बलाज ने उसे आगे आने दिया और हमला आवर ने साथ ही ब्रेस्ट खोल दिया अमीर बलाज पर। अमीर बलाज अगर ब्रेस्ट खुल जाए तो 15 से 20 गोलियां का ब्रेस्ट होता है, और जिस पर वो चल जाए तो अगले बंदे के बहुत कम चांस होते हैं बचने के। इसी तरह वहां अमीर बलाज को 5 से 6 गोलियां लगती हैं और वो जख्मों की ताब ना लाते हुए जिन्ना हॉस्पिटल में दम तोड़ जाते हैं। और इसी तरह उनके जो 7 दोस्त थे वो जख्मी होते हैं। अब वो बताया जा रहा है कि खतरे से बाहर है, और जो मारने वाला शूटर था मुजफ्फर हुसैन, वो मौके पे ही अमीर बलाज के गार्डों ने उनको मौके पे ही मार दिया। जब उसकी तलाशी ली गई तो उसके जो कोट के अंदर से एक और पिस्टल बरामद हुआ, गोलियां बरामद हुई, और जो मोबाइल में सिम थी वो किसी खातून के नाम थी। जब उसका फोरेंसिक करवाया गया, नादरा से उसको डाटा करवाया गया, तो वो खातून के नाम से वो सिम निकली। और जो अमीर बलाज का भाई है मनसब, उसकी मुद्दत में ये पर्चा दर्ज किया गया चौंक थाने में, और किसी नामालूम शख्स का नहीं, अंडरवर्ल्ड लाहौर का एक और डॉन जिसका नाम तीफी बट, गोगी बट और अकील बट है। इन 2 भाइयों का, अकील बट और तीफी बट का नाम इसमें शामिल करवाया गया है। मनसब जो अमीर बलाज का छोटा भाई है, उन्होंने कहा है कि कत्ल करने वाला जो शख्स आया था मुजफ्फर हुसैन, उसने हमें कहा कि आप तीफी बट के साथ आपकी दुश्मनी है, उसी सिलसिले में अमीर बलाज को मैं मारने आया हूं। ये कहना है मनसब का, जिसने उसकी मुद्दत में जो पर्चा दर्ज हुआ है उसने उन दोनों भाइयों का नाम लिखवाया है। और ये एक इतना पढ़ा लिखा शख्स है अमीर बलाज, ये सारी जिंदगी इंग्लैंड में रहे हैं, और जब टीपू टक्कावाला का कत्ल हुआ तब भी इन्हीं का नाम आ रहा था, गोगी बट का, तीफी बट का। आज जब अमीर बलाज का कत्ल हुआ है तो तब भी इन 2 भाइयों का, अकील बट और तीफी बट का नाम आ रहा है, और कहीं कहीं गोगी बट का भी नाम लिया जा रहा है। इसमें अहम पेशरफ जो हुई है वो भी मैं आगे चल के आपको बताता हूं, क्या अहम पेशरफ हुई है पुलिस की जानिब से। और जो अमीर बलाज है, पढ़ा लिखा शख्स था, वो जब टीपू टक्कावाला उसके वालिद जब कत्ल होते हैं तो वो पाकिस्तान आता है, और फिर वो भाग दौड़ संभालता है, अपने वालिद साहब का कारोबार संभालता है। और जब देखता है कि धड़े बंदे की जो दुश्मनियां हैं लाहौर के अंडरवर्ल्ड डॉन की, इस टाइम 2 अंडरवर्ल्ड डॉन थे, एक टीपू टक्कावाला और एक गोगी बट।
یہ لڑائی تھی ان کی ڈان کی، لاہور کی۔ لیکن جب امیر بلاج پاکستان آیا تو اس نے سب دھڑے بندوں کے ساتھ اپنی دوستی یاری بڑھائی اور انہوں نے کہا کہ یہ دشمن داری ہے، اس کو ختم کر دیا جائے اور ایک اچھے انسان کی طرح ہم زندگی گزارے، مار دھاڑ قتل و غارت میں کچھ نہیں رکھا۔ پھر اسی طرح وہاں کچھ عرصے پہلے تیفی بٹ اور امیر بلاج کی دوستی کروائی جاتی ہے، صلح کروائی جاتی ہے، اور پھر یہ صلح بڑے بڑے لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں۔ اور کیونکہ اس سے پہلے تیفی بٹ نے بھی حملہ کیا تھا امیر بلاج پہ، اور امیر بلاج نے بھی تیفی بٹ پر حملہ کیا تھا۔ اسی سلسلے میں یہ امیر بلاج جیل کی سلاخوں کے پیچھے گیا، پھر ضمانت کی بعد باہر آئے، اور اسی طرح پھر ان کے بعد ان کی صلح بھی ہوئی اور پھر یہ رنجشیں ختم ہو گئی۔ لیکن 2 دن پہلے ہم نے دیکھا کہ وہی مظفر حسین جو تیفی بٹ کا 22 سالہ پرانا ملازم تھا، جس نے امیر بلاج کو سٹیٹ فائر کر کر قتل کر دیا اور خود بھی مارا گیا، اور جب اس کا سارا ڈیٹا باہر سے نکالا گیا اور فرانسک ٹیم نے، جب تفتیشی ٹیم نے اس پہ سرچ کی، کیونکہ اسی ٹائم رات کو ہی 7 رکنی تفتیشی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی، اور انہیں کے گوگی بٹ اور تیفی بٹ اور عقیل بٹ کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے کیونکہ وہ گھر پہ نہیں ملے، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ جب امیر بلاج کا قتل ہوا تھا تو گوگی بٹ، عقیل، تیفی بٹ اس ٹائم دبئی میں تھے۔ لیکن آج ایک تلخہ خیز انکشاف ہوا ہے، تفتیشی ٹیم نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جس ٹائم امیر بلاج کا قتل ہوا تو گوگی بٹ اس ٹائم لاہور میں تھے اور تیفی بٹ اس ٹائم کراچی میں تھے، اور وہ کراچی کی فلائٹ پکڑ کے دبئی روانہ ہو گئے ہیں، اور گوگی بٹ اس ٹائم لاہور میں ہی ہیں۔ اور ایک اور انکشاف ہوا ہے کہ ایک بلیک رنگ کا ویگو ڈالا جو قتل کے ٹھیک 10 منٹ بعد اسی سڑک پر ون وے جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ آج کی جو فوٹیج انہوں نے لی ہے کیمروں کی مدد سے، اس میں دیکھا گیا کہ ویگو ڈالا میں 3 سے 4 لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ جب نمبر پلیٹ کی شناخت کی تو وہ نمبر پلیٹ بھی جعلی نکلی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ وہی حملہ آور ہے، ایک تو مارا گیا اور 3 سے 4 وہ لوگ تھے جو باہر کھڑے ہو کر فائرنگ کر رہے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو جب بلاج کو گولیاں لگی اور وہاں سے یہ بھاگے۔ اب پولیس کو ان کی تلاش جاری ہے۔ پولیس کے لیے ایک بہت بڑا ٹاسک ہے ان کو ڈھونڈنا اور ان کی شناخت کرنا، یہ کون تھے لوگ۔ پولیس نے اس طرح بلیک ویگو ڈالا کی ریسرچ جاری ہے اور ٹیمیں جگہ جگہ پہ چھاپے مار رہے ہیں، اور مظفر حسین کی بیوی کو گرفتار کر لیا، اس کو سامنے تفتیش کر لیا جائے گا، یہ پولیس کا کہنا ہے۔ اور اس ٹائم یہ بڑا ہی ٹاسک ہے اس ٹائم پولیس کے لیے، لاہور پولیس کے لیے۔ اور اس ٹائم 2 انڈر ورلڈ ڈان تھے، جو ٹیپو ٹرکا والا کا بیٹا اور دوسرا گوگی بٹ اور تیفی بٹ، اور یہ کسی نام کے محتاج نہیں ہے۔ اگر ہم اس سے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کیا لاہور دوبارہ انڈر ورلڈ ڈان کے ہاتھوں یرغمال ہونے جا رہا ہے، کیونکہ ہم نے 30 سے 40 سال پہلے بھی یہی لاہور میں دیکھا ہے کہ یہی گروپ آپس میں لڑتے تھے اور لاہور کو ایک انڈر ورلڈ کہا جاتا تھا۔ پھر میاں محمد شہباز شریف آئے، انہوں نے چن چن کر یہ انڈر ورلڈ ڈان چھوٹے بڑے سب کو ختم کیا، لیکن گوگی بٹ کا شفقت کا ہاتھ تھا، مسلم نون سے وابستگی تھی، اور ان کے بعد ان کی رشتہ داریاں بھی تھیں، اور گوگی بٹ اور بلا ٹکا والا یہ بھی آپس میں رشتہ دار ہیں، لیکن نواز شریف کے ساتھ بھی ان کے رشتہ داریاں ہیں۔ صرف یہ گروپ، یہ لاہور کا ڈان بچ گئے تھے، باقی سب یا تو پولیس مقابلے میں مار دیا جاتا تھا یا آپس میں ہی مر جاتے تھے، کیونکہ اس طرح گوگی بٹ اور بلا ٹکا والا کے بہت سارے آپس میں لڑائی جھگڑے تھے، کئی ان کے لوگ مارے گئے، کوئی ان کے لوگ مارے گئے۔ اب اگر بلا ٹکا والا کی ہسٹری آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو اس کا نانا امیر بلاج کا دادا، پھر امیر بلاج کا جو باپ ہے ٹیپو ٹرکا والا، اسی دشمنی کے بھید چڑھے ہیں، اور آج بیٹا اس کا ٹیپو ٹرکا والا کا امیر بلاج بھی اسی دشمنی کے بھید کی نظر ہو چکا ہے۔ ایک نوجوان پڑھا لکھا لڑکا اور اپنی جان کی بازی ہار گیا، جو نہیں چاہتا تھا کہ یہ دشمنی آگے چلے، وہ امن اور ایمان کی بات کرتا تھا اور سکون کی بات کرتا تھا، لیکن جنہوں نے مارنا ہوتا ہے وہ بہت سارے منصوبے بنا کر چلتے ہیں، اور وہ اپنے کامیابی ہو گئے۔ اور اس کو 2 دن پہلے
दावत वलीमा की तकरीब में अमीर बलाच को मार दिया गया। और कल हमने देखा कि पूरा शाह आलम मार्केट को बंद किया गया था। कल उनका नमाज जनाजा था, असर के बाद उनको आहों और सिस्कियों में तदफीन कर दी गई है। और उसका जो भाई है, एक भाई लंदन में है जो बैरिस्टर बन रहा है, और एक इधर है जो उस वाक़ये के साथ मौजूद था। वो उसमें गम और गुस्सा बहुत ज़्यादा, क्योंकि भाई है। अब देखते हैं कि ये 30 साल पुरानी दुश्मनी क्या फिर सर उठाएगी, क्या फिर हम वो देखेंगे कि लाहौर में जो कत्ल व गारत की जो खून रेजी हम देखेंगे, क्या लाहौर फिर अंडरवर्ल्ड डॉन के हाथों यगमाल होने जा रहा है। ये हमारे साथ रहिएगा। अगर कोई अहम पेशरफ दोबारा होगी तो फिर हम आपको, कोई पेशरफ आई तो हम जरूर आपको बताएंगे। तब तक के लिए हसन शहबाज को इजाज़त दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।